Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Superior Group of Colleges, Dera Ghazi Khan campus. My name is Professor Faisal Saad और आज का जो हमारा टॉपिक है बेटा वो सेकेंड ईयर केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर 7 से रिलेटेड है। चैप्टर नंबर 7 का जो टाइटल है वो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है। आपकी सेकेंड ईयर की केमिस्ट्री के अंदर बेटा टोटल जो चैप्टर्स हैं उनकी तादाद 16 है। और चैप्टर नंबर 7 इसलिए पहले पढ़ाया जाता है क्योंकि ये आपकी केमिस्ट्री का ऑर्गेनिक का पोर्शन है। आपकी सेकेंड ईयर की केमिस्ट्री 4 पोर्शंस के अंदर डिवाइडेड है: ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, इन्वायरमेंटल और इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री। अब चूंकि इसकी जो वेटेज है, जो इसकी परसेंटेज है वो बाकियों से ज़्यादा होती है, यही वजह है कि ऑर्गेनिक का पोर्शन अमूमी तौर पर सबसे पहले पढ़ाया जाता है। चलें जी, आज देखते हैं कि मज़ीद हमने आगे क्या पढ़ना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आज के इस लेक्चर के अंदर हमने क्या क्या चीज़ें जो है वो समझनी और सीखनी है। तो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स के अंदर सबसे पहले बेटा हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। दूसरे नंबर पर है वाइटल फोर्स थ्योरी। वाइटल फोर्स थ्योरी क्या है बेटा, इस कॉन्सेप्ट को आप ऑलरेडी 10th क्लास के अंदर भी पढ़ चुके हैं। मज़ीद इसकी थोड़ी सी और डिटेल भी आपको इस लेक्चर के अंदर पढ़ाई और समझाई जाएगी। फिर तीसरे नंबर पर है बेटा करेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या हैं, कि उनकी वो कौन सी खसूसियात हैं जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर पाई जाती हैं। फिर उसके बाद चौथा पॉइंट है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की डेली लाइफ के अंदर इम्पॉर्टेंस क्या है। और लास्ट में बेटा हम पढ़ेंगे कि इस टॉपिक से रिलेटेड थोड़ी सी एक्टिविटी। ठीक है बेटा, आगे चलें जी, स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में पढ़ेंगे। ये वो इंट्रोडक्शन है जो शुरू शुरू में जो है साइंटिस्ट को था ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में। तो देखें जी, the compounds which are obtained from living organisms, for example plants or animals, are known as organic compounds। कि ऐसे कंपाउंड्स या ऐसे मरकबात जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से, जानदारों से यानी प्लांट्स और एनिमल से आपको हासिल हों, उन्हें हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। फॉर एग्जांपल लिपिड्स, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स। मोर देन 200 years ago, 200 साल से भी ज़्यादा अरसा से पहले की बात है, chemists recognize the organic compounds as are distinct from inorganic compounds on the basis of। 200 साल से भी पहले की बात है, जो केमिस्ट हैं, जो साइंसदान थे, उन्होंने कंपाउंड्स को दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया, यानी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। किस बेस पर? दो वजूहात की बेस पर। एक, ओरिजिन क्या है, यानी आपको कंपाउंड्स किस सोर्स से मिल रहा है, क्या उसकी ओरिजिन है, क्या उसका आगाज़ है। और दूसरे नंबर पर उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। तो इन दो फैक्टर्स की बेस पर साइंसदानों ने कंपाउंड्स को दो कैटेगरीज यानी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक के अंदर डिवाइड किया। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आपने देख लिया, सुन लिया। उसके बाद इनऑर्गेनिक, जाहिर सी बात है उसका अपोजिट ही होगा, द कंपाउंड्स विच आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम नॉन लिविंग आर मिनरल सोर्स। के ऐसे कंपाउंड्स जो आपको नॉन लिविंग यानी गैर जानदार चीज़ या मिनरल मादनी सोर्स से जो है, मादनी ज़रिए से जो है आपको मिलेगा, वो इनऑर्गेनिक कंपाउंड कहलाएगा। फॉर एग्जांपल डायमंड, सिलिका, ग्रेफाइट और वाटर। वाइटल फोर्स थ्योरी। अब वाइटल फोर्स थ्योरी जो है, इसके बेटा कुछ पास्टुलेट्स हैं, कुछ पॉइंट्स हैं। सबसे पहले वाला जो पॉइंट है वो हमें ये बताता है, अर्ली केमिस्ट थॉट दैट, शुरू वाले जो साइंसदान थे, जो केमिस्ट थे, वो ये समझते थे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कैन नॉट बी सिंथेसाइज्ड फ्रॉम इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स, कि भी ऑर्गेनिक मुरक्कबात को आप इनऑर्गेनिक मुरक्कबात या कंपाउंड से नहीं बना सकते। दूसरा पॉइंट क्या था जी, फॉर सिंथेसिस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स अ वाइटल फोर्स इज नेसेसरी,
کہ آرگینک کمپاؤنڈز کو بنانے کے لیے ایک غیر معمولی قوت کی جو ہے وہ ضرورت ہوتی ہے، جسے وائٹل فورس کہتے ہیں. دس وائٹل فورس ڈز ایگزسٹ. لاسٹ پوائنٹ میں وہ آپ کو سمجھا رہا ہے جی کہ یہ جو وائٹل فورس ہے وہ صرف اور صرف پائی جاتی ہے لیونگ تھنگس کے اندر، جانداروں کے اندر، اس کے علاوہ کہیں نہیں پائی جائے گی. سو دیز کمپاؤنڈس کین ناٹ بی سینتھسائز ان لیبورٹری، اور یہی وجہ ہے کہ ان کمپاؤنڈس کو آپ لیب میں بھی نہیں بنا سکتے. تو یہ آپ کو تھوڑی سی ڈسکرپشن سمجھائی گئی ہے بائی پکچر ڈائیگرامیٹک اسکیچ. اس میں پلانٹس اور اینیملز آپ کو دکھائے گئے ہیں کہ وائٹل فورس تھیوری کے مطابق ان دو سورسز کے اندر آرگینک کمپاؤنڈس ایگزسٹ کرتے تھے. یہ تھیوری دینے والا جو سائنٹسٹ تھا اس کا نام تھا جے برزیلیس. لیکن بعد میں لیٹر فریڈرک والر ایک سائنٹسٹ تھا جس نے اس تھیوری کو ریجیکٹ کر دیا. کیسے ریجیکٹ کیا جی؟ بائی obtaining دا یوریا فرام یورین آف میملز. میملز کے یورین سے اس نے یوریا کو کیا کر لیا؟ حاصل کر لیا. تو اس کا ایک کیمیکل ریئیکشن آپ کو نیچے دکھایا گیا ہے. امونیم سائنیٹ NH4CNO. امونیم سائنیٹ یہ آپ کا ایک ان آرگینک کمپاؤنڈ ہے، اور اس کی ڈسٹیلیشن سے، اس کی ایکسٹریکشن سے اس نے اس میں سے آرگینک کمپاؤنڈ کو کیا کر لیا؟ سینتھیسائز کر لیا، جس کا نام کیا ہے بیٹا؟ یوریا. تو اس بیس پر آپ کی وائٹل فورس تھیوری فریڈرک والر نے ریجیکٹ کر دی. کیوں ریجیکٹ کی اور کیسے ریجیکٹ کی؟ کہ بھی وائٹل فورس تھیوری کا پہلا پوائنٹ کہتا ہے کہ ان آرگینک کمپاؤنڈ سے آرگینک نہیں بنایا جا سکتا، جبکہ یہاں پر والر نے ان آرگینک سے آرگینک بنا دیا. دوسرے نمبر پر وائٹل فورس تھیوری یہ کہتی تھی کہ آرگینک کمپاؤنڈز کو بنانے کے لیے ایک غیر معمولی قوت جسے وائٹل فورس کہتے ہیں وہ ریکوائر ہوتی ہے، جو کہ لیونگ تھنگس کے اندر پائی جاتی ہے اور لیب میں اس کا وجود ممکن نہیں ہے. تو آپ کے فریڈرک وولر نے وائٹل فورس تھیوری کو ریجیکٹ کس طرح کیا؟ ان آرگینک سے آرگینک کمپاؤنڈ بنا دیا، بنا وائٹل فورس کے بنایا اور لیب کے اندر بنایا. تو اس بیس پر وائٹل فورس تھیوری کو فریڈرک وولر نے کیا کر دیا جی؟ ریجیکٹ کر دیا. ماڈرن ڈیفینیشن آف آرگینک کمپاؤنڈز اور آرگینک کیمسٹری کیا ہے؟ تو یہ ہے بیٹا اس کی ڈیفینیشن: دا برانچ آف کیمسٹری، کیمسٹری کی ایک ایسی شاخ which deals with the study of compounds of carbon and hydrogen، جسے ہم ہائیڈرو کاربنز کہتے ہیں. کیمسٹری کی وہ برانچ جو کاربن اور ہائیڈروجن کے کمپاؤنڈز، جنہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ ہائیڈرو کاربنز. تو کیمسٹری کی ایسی برانچ جو ان ہائیڈرو کاربنز اینڈ دیئر ڈیریویٹیوز اور ان سے ماخوذ مرکبات یعنی ان سے ڈرائیو ہونے والے کمپاؤنڈز کی جو اسٹڈی ہے کیمسٹری کی جس برانچ میں ہوگی اسے ہم کیا کہتے ہیں بیٹا؟ آرگینک کیمسٹری. اور ایسے کمپاؤنڈز کیا کہلیں گے؟ آرگینک کمپاؤنڈز. اچھا جی، اس کے بعد ہے کہ امونیم سائنائڈ سے جب یوریا کو بنا لیا گیا تو لاکھوں کی تعداد میں، ملین آف آرگینک کمپاؤنڈز جو ہے وہ بعد میں بنائے بھی گئے اور ان کو اینالائز بھی کیا گیا. اب کیا آرگینک کمپاؤنڈز کے اندر صرف کاربن اور ہائیڈروجن پائی جاتی ہیں؟ بالکل پائی جاتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور ایٹمز بھی اس کے اندر موجود ہو سکتے ہیں، جیسے کہ اس کے اندر نائٹروجن ہو سکتا ہے، آکسیجن ہو سکتا ہے، سلفر ہو سکتا ہے. تو آنے والے جو ہمارے ٹاپکس ہوں گے ان کے اندر ہم اس کی تفصیل بھی پڑھیں گے، لیکن فی الحال کے لیے ہم اس کا تھوڑا سا ذرا آئیڈیا ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ کاربن اور ہائیڈروجن کے علاوہ ادر ایلیمنٹس یا ادر ایٹمس بھی اس میں ہو سکتے ہیں. کاربن کمپاؤنڈز کے اندر ایک چھوٹی سی ایکسیپشن بھی ہے. کیا کاربن کے سارے مرکبات جو ہیں آرگینک ان نیچر ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، کیونکہ کچھ ایسے کمپاؤنڈز ہیں جن کے اندر کاربن تو موجود ہوتی ہے لیکن وہ آرگینک شمار نہیں ہوتے. ان میں بیٹا کاربن مونو آکسائڈ ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، کاربونیٹس اور بائی کاربونیٹس. یہ کچھ ایسی کیٹیگریز ہیں جو ہسٹوریکل بیس پر، تاریخی لحاظ سے، اور کنونشنل ریزن، کوئی روایتی وجوہات کی بنا پر ان کو جو ہے باقی آرگینک کمپاؤنڈ سے علیحدہ کر کے ان آرگینک کی کیٹیگری میں ہم کیا کرتے ہیں؟ اسٹڈی کرتے ہیں.
ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की फीचर्स क्या हैं या इनकी प्रॉपर्टीज या खसूसियात क्या होती हैं? तो इसकी कुछ प्रॉपर्टीज बेटा ये आपके सामने आपको नज़र आ रही होंगी। सबसे पहली प्रॉपर्टी है पीकुलर नेचर ऑफ कार्बन। कार्बन की जो है यूनिक नेचर जो है या मुख्तलिफ किस्म की जो फितरत है, वो सबसे पहले इसकी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की मेन प्रॉपर्टी है, और ये होती है बेटा कैटिनेशन। कैटिनेशन का मतलब होता है द फॉर्मेशन ऑफ लॉन्ग चेन्स, और हम इसको इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं, द सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी ऑफ एन एटम, कि एक एटम की अपने जैसे एटम के साथ लिंक होकर बॉन्ड बनाकर लंबी चेन बनाने का जो अमल है वो क्या कहलाता है? कैटिनेशन। तो पहली इसकी करेक्टरिस्टिक फीचर है। दूसरी, नॉन आयोनिक नेचर। बेटा आपको पता है कि जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं इनमें कोवलेंट बॉन्ड पाया जाता है। जिस सब्सटेंस के अंदर कोवलेंट बॉन्ड होगा तो उसकी जो नेचर होगी वो नॉन आयोनिक हो जाएगी, क्योंकि इसके अंदर पॉजिटिव नेगेटिव आइंस तो होते नहीं हैं। उसके बाद सिमिलैरिटी इन बिहेवियर, इनका बिहेवियर जो है ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का काफ़ी हद तक एक दूसरे के साथ मिलता जुलता होता है, और ये होमोलोगस सीरीज बनाते हैं। होमोलोगस सीरीज का मतलब है ऐसी सीरीज या ऐसी लंबी चेनें जिसमें एक जैसे ग्रुप्स बार बार रिपीट हों। जैसे हम ब्यूटेन की एग्जांपल ले लें, CH3 CH2 CH2 CH3। तो इसमें CH2 बार बार हम रिपीट करते रहेंगे, यानी अगर ब्यूटेन होगा तो उसमें दो CH2 ग्रुप्स होंगे, पेंटेन होगा तो उसमें तीन CH2 ग्रुप होंगे, हेक्सेन होगा तो उसमें मजीद इसी तरह से CH2 ग्रुप्स की तादाद बढ़ती जाएगी। तो ये होमोलोगस सीरीज इनमें पाई जाती है। कम्प्लेक्सिटी, अमूमी तौर पर ऑर्गेनिक कंपाउंड जो हैं वो बड़े मालिक्यूल्स भी बनाते हैं, और जाहिर सी बात है जो मालिक्यूल बड़ा होगा तो उतना ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होगा, उतना ही ज़्यादा पेचीदा होगा, उसको समझना आसान नहीं होगा। इसकी मिसाल है बेटा स्टार्च। स्टार्च का ये देखें जर्नल फार्मूला है C6H10O5। ये इसके बेसिक रिपीटिंग यूनिट है, और ये n यूनिट्स आपस में मिलकर स्टार्च का एक बड़ा मालिक्यूल बनाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि ऐसे सब्सटेंस के अंदर क्या होगी? पेचीदगी होगी या कॉम्प्लेक्सिटी होगी। इसी तरह से प्रोटीन्स हैं बेटा। प्रोटीन्स के बारे में आपको आइडिया है कि ये अमाइनो एसिड्स के मिलने से बनते हैं, और इनकी जो तादाद है वो थाउजेंड्स से स्टार्ट होकर अप टू इन्फिनाइट तक या अप टू लैक्स में या ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर हो सकता है। तो ये लार्ज मालिक्यूल हैं, कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल्स हैं। आइसोमेरिज्म जो है ये भी इनकी एक प्रॉपर्टी है। आइसोमेरिज्म और आइसोमर्स क्या होते हैं? आइसोमर्स बेटा ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जिनका सेम मालिक्यूलर फार्मूला होगा, यानी इनमें एटम्स की तादाद एक जैसी होगी लेकिन उसमें डिफरेंट स्ट्रक्चरल फार्मूला होगा, यानी उसमें अरेंजमेंट ऑफ एटम जो है वो वेरी कर सकती है लेकिन उनकी तादाद क्या रहेगी? सेम रहेगी। ऐसे कंपाउंड्स आइसोमर्स कहलाते हैं, और ये फिनोमिना क्या कहलाएगा? आइसोमेरिज्म। उसके बाद है बेटा रेट ऑफ ऑर्गेनिक रिएक्शन। ये निहायत ही आसान सा है कि क्योंकि इसमें बॉन्ड ब्रेकेज और बॉन्ड फॉर्मेशन होती है कोवलेंट कंपाउंड्स के अंदर, तो उसमें काफ़ी हद तक टाइम लग जाता है, जिसकी वजह से इसके जो रिएक्शंस होते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड के रेट ऑफ रिएक्शंस वो स्लो होंगे, और यही वजह है कि ये फिर कम यील्ड जो है, कम आपको प्रोडक्ट्स जो हैं वो भी प्रोवाइड करेंगे। किस वजह से? क्योंकि इसकी मालिक्यूलर नेचर है। मालिक्यूलर नेचर काफ़ी हद तक स्टेबल होती है, तो इसको तोड़ने में और नए बॉन्ड बनाने के लिए काफ़ी हद तक एनर्जी रिक्वायर होती है। उसके बाद है बेटा सॉल्युबिलिटी। चूंकि आपने नाइन्थ क्लास के अंदर एक कॉन्सेप्ट भी पढ़ा होगा, लाइक डिजॉल्व लाइक प्रिंसिपल, जिसके मुताबिक पोलर सब्सटेंस पोलर में डिजॉल्व होते हैं और नॉन पोलर सब्सटेंस नॉन पोलर सब्सटेंस या सॉल्वेंट के अंदर डिजॉल्व होंगे। तो चूंकि बेटा आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड जो हैं वो नॉन पोलर होते हैं, इनमें पोलैरिटी नहीं पाई जाती, जिस वजह से ये नॉन पोलर सॉल्वेंट्स जैसे कि बेंजीन, पेट्रोलियम, ईथर, इन सब के अंदर जो है वो डिजॉल्व होंगे। चलें जी, आगे हम देखते हैं कि इम्पोर्टेंस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या है, कि इनकी अहमियत क्या है। Almost all the chemical reactions that take place in living systems, तमाम किस्म के तकरीबन वो रिएक्शंस जो जानदार सिस्टम के अंदर या हमारे जिस्म के अंदर वकू पजीर हो रहे होते हैं, जैसे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है उसके अंदर होने वाले रिएक्शन, सर्कुलेटरी सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, तो इनमें ज़्यादातर होने वाले जो रिएक्शंस होते हैं वो
آرگینک ان نیچر ہوتے ہیں. کیوں ہوتے ہیں؟ بیکاز دے انوالو سچ لائف مالیکیولز، کیونکہ ان کے اندر زندگی سے ریلیٹڈ، لائف سے ریلیٹڈ ایسے مالیکیولز موجود ہوتے ہیں جیسے کہ پروٹینز، انزائمز، کاربوہائیڈریٹس، لیپڈز، وائٹامنز اور نیوکلک ایسڈ. ان سب کے اندر کاربن ایٹمز موجود ہوتے ہیں اور یہ سارے کے سارے آرگینک ان نیچر ہیں. اس کے بعد ہے وی ہیو بیکم ڈیپینڈنٹ اپون آرگینک کمپاؤنڈس. ہم پچھلے کچھ عرصے سے آرگینک کمپاؤنڈ پر منحصر یا انحصار کرنے لگے ہیں. ہمارا جو انہی پر جو ہے انحصار ہے، انہی پر ہماری ڈیپینڈنسی ہے. کیوں ہے؟ دیٹ اکر ان نیچر فار آور فوڈ، میڈیسنز اینڈ کلوتھنگ. کیونکہ انسان کی جو بنیادی ضروریات کی چیزیں ہیں جس میں خوراک ہے، میڈیسنز ہیں اور کلوتھنگ ہے، ان سب کے اندر آرگینک کمپاؤنڈز پائے جاتے ہیں. Over the years, the chemists have learned to synthesize. عرصہ گزرنے کے ساتھ ساتھ، سالوں گزرنے کے ساتھ ساتھ جو سائنسدان ہیں، وہ جو کیمسٹس ہیں، وہ اس قابل ہو گئے ہیں کہ وہ آرٹیفیشل بھی آرگینک کمپاؤنڈس کو بنا سکتے ہیں، جن میں بیٹا پلاسٹکس ہیں، سنتھیٹک ربر ہے، میڈیسنز ہیں، پریزرویٹیوز ہیں. سنتھیٹک ربر جو ہے وہ آرٹیفیشل ہم ربر کو کہتے ہیں. میڈیسنز ادویات ہیں. پریزرویٹیوز وہ کیمیکلز ہوتے ہیں جو مختلف چیزوں کو اوور دا پیریڈ آف ایئرس، اوور دا پیریڈ آف ٹائم پریزرو کرنے کے لیے، ان کو محفوظ بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. جیسے کہ آپ کی بایو کی لیب کے اندر آپ کے جو ڈفرینٹ اینیملز کے جو نمونے ہوتے ہیں، ان کو الکوہل کے سولوشن کے اندر جو ہے وہ پریزرو کیا جاتا ہے. اسی طرح کے اور بھی مختلف قسم کے کیمیکل کمپاؤنڈ جو ہے وہ ایز اے پریزرویٹو یوز ہوتے ہیں. پینٹس ہیں، وارنشز ہیں، ٹیکسٹائل فائبر ہیں، فرٹیلائزرز ہیں، پیسٹی سائڈز ہیں، ڈٹرجنٹس ہیں، کاسمیٹکس اینڈ ڈائز ہیں. اس کے بعد ہے many of these synthetic compounds prevent the shortage of naturally occurring products. تو ان کے کافی حد تک جو سنتھیٹک کمپاؤنڈز ہیں وہ قدرتی طور پر پائے جانے والے کمپاؤنڈز کی کمی کو پورا کرتے ہیں. جیسے کہ آپ نیچرل سلک کو جو ہے بڑے پیمانے پر نہیں بنا سکتے. انسان کی ڈیمانڈ زیادہ ہوتی ہے لیکن جو اس کی پروڈکشن ہے نیچرلی وہ کم ہوتی ہے. تو اس چیز کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ آپ آرٹیفیشل فائبر جو ہے اس کو آپ کیا کرتے ہیں، بنا لیتے ہیں اور اس طرح سے آپ اپنی ضروریات. اب اس سے ریلیٹڈ بیٹا ایک تھوڑی سی ایکٹیویٹی ہے. سب سے پہلے بیٹا اس سے ریلیٹڈ ایک ایم سی کیو ہے. دا کیمسٹ ہو سینتھیسائزڈ یوریا فرام امونیم سائنیٹ. کہ وہ کون سا سائنسدان تھا جس نے امونیم سائنیٹ سے یوریا کو سینتھیسائز کیا تھا. تو یہ بہت ہی اہم قسم کا بیٹا ایم سی کیو ہے. یہ سرگودا 2013 میں آ چکا ہے، فیصل آباد 2014 میں اور ڈی جی خان بورڈ 2012 کے اندر. اب اس کو سوچیں، ویڈیو کو بیٹا ایک منٹ کے لیے تھوڑا سا پاز کر لیں. پاز کرنے کے بعد سوچیں کہ بھئی ابھی ابھی ہم نے ٹاپک کے اندر کیا پڑھا. اچھا جی، تو وہ جو سائنٹسٹ تھا جس نے یوریا کو امونیم سائنیٹ سے پریپیئر کیا تھا، اس کا نام تھا بیٹا فریڈرک وولر. تو یہاں پر ڈی آپشن جو ہے آپ کا کیا ہوگا، رائٹ آپشن. اس کے بعد بیٹا دوسرا آپ کا ایم سی کیو ہے کہ وچ آف دا فالوئنگ از این آرگینک کمپاؤنڈ. گجرانوالا 2011 کے اندر یہ ایم سی کیو آیا ہوا ہے کہ ان میں سے کون سا کمپاؤنڈ جو ہے وہ آرگینک کمپاؤنڈ ہے. اب اس کے بارے میں تھوڑا سا سوچیں، ویڈیو کو پاز کریں اور اس کے بعد اس کا جواب دیکھیں. اچھا جی، تو ہم اس کا جواب دیکھتے ہیں. تو ان میں سے بیٹا جو ڈی آپشن ہے CCl4، جس کا نام ہے کاربن ٹیٹرا کلورائڈ. تو CCl4 بیٹا ان تمام آپشنز میں سے آپ کا آرگینک کمپاؤنڈ ہے. اچھا جی، آخر میں ہے شارٹ کویشچن. تو آج کے ٹاپک سے ریلیٹڈ جو شارٹ کویشچنز بنتے ہیں ان میں سب سے پہلے نمبر پر ہے What is the importance of Wöhler's work in chemistry؟ کہ کیمسٹری کے اندر وولر کے کام کی کیا اہمیت ہے. لاہور بورڈ میں 2015، سرگودا 2016 اور راولپنڈی بورڈ میں 2017 کے اندر یہ کویشچن آیا ہوا ہے. ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ وولر کے کام کی
केमिस्ट्री के अंदर क्या अहमियत है, किस तरह से उसने वाइटल फोर्स थ्योरी को रिजेक्ट किया, तो उससे रिलेटेड आपने यूरिया की सिंथेसिस वाले पॉइंट्स इसमें मेंशन करने हैं। दूसरे नंबर पर है डिस्क्राइब टू फीचर्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। ऑर्गेनिक कंपाउंड की कोई सी दो खसूसियात जो है वो आपने लिखनी है। सरगोदा बोर्ड में ये दो दफ़ा क्वेश्चन रिपीट हो चुका है 2013 और 2018 के अंदर। इसके जवाब में आपने कोई सी दो प्रॉपर्टीज़ या कोई सी दो फीचर्स जो है वो लिखने हैं। अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड के फीचर्स 5 से 6 जो हैं पॉइंट्स पढ़े थे, उनमें से कोई से दो जो है वो आपने यहाँ पर मेंशन करने हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का लेक्चर जो है वो समझ आ गया होगा, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर अपना सवाल जो है वो मेंशन कर दें। आपको उसका जवाब जो है वो मिल जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।